क्या है ग्रीन सर्टिफिकेट, ये तो बताएं। जितनी इस पे अरबों रुपए की करोड़ों रुपए की इस पे पब्लिसिटी की जा रही है, उस लिहाज से तो बहुत अच्छा लग रहा है कि यार ग्रीन सर्टिफिकेट होगा, एक बंदे की मलकियत होगी, लेकिन उसका तरीकाकार बहुत पेचीदा है। ग्रीन सर्टिफिकेट के इजरा से आप ये देखें कि आपने 1967 का जो आइन है उसको तोड़ दिया है, लेकिन ये जो प्रॉपर्टी के लेन देन है ये इससे जो है ग्रीन सर्टिफिकेट से मजीद उलझेंगे, ये सुधरेंगे नहीं। या शहबाज शरीफ का बड़ा क्वीट बेबी था, अपना प्रोजेक्ट था ये वाला, ताकि वो बता सके कि हमने जो है लैंड रिकॉर्ड कंप्यूटराइजेशन मुकम्मल कर देंगे ना। वर्ल्ड बैंक ने तो अरबों रुपया आपको दिया है इसकी कंप्यूटराइजेशन करने के लिए, वो कहाँ पे है? अभी तक जो अर्बन किया वो मुकम्मल नहीं हुआ, ऊपर से आपने एक नया भंडार बक्स खोल दिया जी ग्रीन सर्टिफिकेट। 2 रोज हो गए मैं वहाँ एक सेंटर में गया हूँ शालीमार, इतना रश है, इतनी फैमिलियां जलील हो रही हैं, किसी ने बाहर जाना है कह रहा कि मैं अपनी प्रॉपर्टी को क्लोज करके चला जाऊं, इतनी फेक एंट्रियां हुई हैं, समझ ही नहीं आ रही। ये क्या है ग्रीन सर्टिफिकेट, ये तो बताएं। ये जी पंजाब गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा इकदाम किया है। अच्छा इस लिहाज से कि जितनी इस पे अरबों रुपए की करोड़ों रुपए की इस पे पब्लिसिटी की जा रही है, उस लिहाज से तो बहुत अच्छा लग रहा है कि यार ग्रीन सर्टिफिकेट होगा, एक बंदे की मलकियत होगी, वो जाके जहाँ पे मर्जी उसको सेल कर देगा, लेकिन उसका तरीकाकार बहुत पेचीदा है। ग्रीन सर्टिफिकेट के इजरा से आप ये देखें कि आपने 1967 का जो आइन है उसको तोड़ दिया है। एक एग्जेक्टिव ऑर्डर पे आपने जो है सारा सिस्टम जो है वो जो पिछले 150 साल से चला आ रहा था नस्ल दर नस्ल आगे से, आपने तो एक फरसुदा निज़ाम को ख़त्म करने की कोशिश की है कि यार ये निज़ाम ख़त्म हो जाए। बिल्कुल ठीक है, ख़त्म होना भी चाहिए, क्योंकि तरक्की याफ्ता ममालिक में हम आसा आसा कदम रखते जा रहे हैं, कंप्यूटराइज का दौर है, लेकिन ये जो प्रॉपर्टी के लेन देन है ये इससे जो है ग्रीन सर्टिफिकेट से मज़ीद उलझेंगे, ये सुधरेंगे नहीं। उसकी वजह ये है कि एक आपने खसरा नंबर का कह दिया जी 900 रुपया देंगे और ग्रीन सर्टिफिकेट आपके पास आ जाएगा। ठीक हो गया, बड़ी अच्छी बात है ग्रीन सर्टिफिकेट। मसलन लाहौर की अगर हम बात करें तो लाहौर में तकरीबन 2-2.5 करोड़ के करीब ये आबादी का शहर है। इस आबादी के शहर में अभी 300 लोग जो हैं वो प्रोसेस में हैं, सिर्फ 300 लोग जो है वो ग्रीन सर्टिफिकेट लेने की उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की है, इसके लिए उन्होंने कोई एप्लीकेशन दी है। ये अब 30 जून को जो है ये फ़र्द मलकियत जो है वो उन्होंने कहा जी बंद कर देंगे। मासवाए लोधरा साहिवाल के जो हाफजाबाद 3 अजला के वहाँ पे नहीं होगी बंद, लेकिन तमाम के तमाम अजला में जो है फ़र्द मलकियत जो है वो बंद कर दी जाएगी। क्या ये जो 3 अजला के अलावा जो बाकी अजला हैं इन सब का जो ज़मीनी ये जो रिकॉर्ड होता है ये सारा कंप्यूटराइज हो चुका हुआ है, उस वजह से ये सारा करने जा रहे हैं? नहीं, कंप्यूटराइज तब जब शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब थे तब हुआ था, तो ये कंप्यूटराइजेशन जो थी वो मियाँ शहबाज शरीफ का बड़ा क्वीट बेबी था, उसका बड़ा क्वीट बेबी अपना प्रोजेक्ट था ये वाला, कि ताकि वो बता सके कि हमने जो है लैंड रिकॉर्ड कंप्यूटराइजेशन मुकम्मल कर देंगे ना। ठीक है, लेकिन उसको भी इन्होंने ऐसे घसीट घसीट के थका दिया। उसके बाद क्या हुआ कि जो अर्बन थे, जैसे हम अभी यहाँ पे बैठे हैं, जहाँ पे बैठे हम पॉडकास्ट कर रहे हैं, ये मुस्लिम टाउन है। मुस्लिम टाउन जो है वो मौजा इछरा का इलाका है। अब इछरा जो तमाम का तमाम कमर्शियल है, तो करीबन कमर्शियल है, तमाम के तमाम मौजे में आबादी हो चुकी है। यहाँ पे मुझे ये बताएं कि कैसे पॉसिबल है ग्रीन सर्टिफिकेट इजरा अगर आप करने जा रहे हैं, अच्छी बात है, करें आप, जिद्दत लेके आए, लेकिन इसको पैरल चलाएं, वो वाला सिस्टम भी चलने दें और इसको भी साथ लेकर, ये ना करें आप कि उसको बंद कर दें और यहाँ पे ये आए। ये एक जस्ट एक हठधर्मी है कि हमने ये इसको चलाना ही चलाना है। मैं कहता हूँ कि पहले जो है जो बंदा करप्शन करता था वो इतना नुकसान नहीं करता था। अब उन सीटों पे जहाँ लोग बैठ गए हैं
وہ صرف ہٹ درمی کی بنا پہ یہ سارا سسٹم جو ہے ہوں ابھی ہمارے جو اس سے پچھلے جو مسائل ہیں ابھی تک وہ نہیں حل ہوئے. حل کیسے نہیں ہوئے آپ مجھ سے پوچھیں یار وہ کیوں نہیں حل ہوئے. میاں صاحب میرا کویسچن ورلڈ بینک نے تو اربوں روپیہ آپ کو دیا ہے ہوں اس کی کمپیوٹرائزیشن کرنے کے لیے, ہوں وہ کہاں پہ ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کا سوال مجھ سے ہے. اس کا میں آپ کو جواب یہ دیتا ہوں کہ ورلڈ بینک نے پہلے آپ کو پیسے دیے کمپیوٹرائزیشن کرنے کے لیے, آل ٹو آل پورے کہ پنجاب پورا کی. پنجاب سارا کریں کمپیوٹرائز گے لینڈ آپ, ہونا ٹھیک چاہیے. ہے. عرفان الہی صاحب تھے اس کے ڈائریکٹر, ہوں انہوں نے کیا کرنا, شہباز شریف صاحب نے ایک ڈیٹ ان کو دے دی جی اس طرح, انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ ڈیٹ جس طرح ابھی 30 جون آ رہی ہے 30 جون اب مقرر ہوگی یہ ڈیٹ. بالکل ٹھیک ہے. اب انہوں نے کیا کرنا ہے کہ مزید اس میں 10 تحصیلیں اور ڈال کے جو ہے نا اس کو دسمبر تک لے ڈیٹ جانا ہے. ایکسٹینڈ کر لینی. ٹھیک ہے جی, پھر تب تک وہاں پہ جانا ہے. اس کے بعد جو ہے نا انہوں نے 6 ماہ کا اور ٹائم لے لینا ہے. یہ گھسیٹتے بہت لمبا ہو گیا. یہ جو ابھی اربن میں انہوں نے کیا ہے پیلرا بنا دیا کہ نئی اتھارٹی آ گئی وجود میں. اب اتنی اتھارٹیاں ہو گئی ہیں کہ میرا نہیں خیال کہ ہر قدم پہ آپ کو ٹیکس دینا پڑے گا. پیلرا اتھارٹی بنا دی کہ جنہوں نے اربن جہاں موزے ہیں اربن کی جو ہے کمپیوٹرائزیشن کر رہی ہیں. اچھا یہ بھی بڑے مزے کی بات ہے کہ اربن کیا ابھی مکمل ہوئی نہیں تھی, انہوں نے ورلڈ بینک کو جو ہے سرٹیفکیٹ بھیج دیا SMBR صاحب نے کہ ہمارا اس جو بہا ٹارگٹ پہ تھا مکمل ہو گیا. بھیج دیا کہ جناب ہم نے مکمل کر لیا, جو قسط رہتی ہے وہ آ جائے. جو قسط رہتی ہے وہ آ جائے. قسط آ گئی, ابھی تک وہ مکمل نہیں ہوا. ابھی تک جو اربن کیا ہے وہ مکمل نہیں ہوا. اوپر سے آپ نے ایک نیا بھنڈار بکس کھول دیا جی گرین سرٹیفکیٹ. خسرے پہ آپ دیں گے, خسرے کا واحد مالک میں ہوں, اور وہ 3 مرلے کا خسرہ ہے. ایک 4 سٹوری وہ جو ہے وہ گھر ہے. 3 بھائی ہم رہتے ہیں, بہن کا بھی اس میں حصہ ہوگا. یہی تو میاں صاحب لوگ پریشان ہیں, یہی پوچھاتے ہیں. اب میں نے جا کے کیا 2 بھائی تو باہر رہتے ہیں, ان کا تو حصہ ہے اس میں, ہمیں تو وراثت ہوئی ہے. ابھی تو ونڈے بھی نہیں ہوئے نا, ونڈے کو لوگوں کو نہیں اب پتا ونڈا کیا ہوگا, وراثت. اب کیا ہوگا کہ 4 مرلے میں جا کے گرین سرٹیفکیٹ بنا لیا میں نے جناب. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا جی. اب گرین سرٹیفکیٹ بنا لیا, 2 گواہ بھی آگے, انہوں نے کہہ دیا جناب یہ مالک ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے جی, وہ بایو میٹرک ہوگی, گرین سرٹیفکیٹ نکل کے اس کو آ گیا. میرے باقی جو 2 بھائی ہیں وہ نئے سرے سے پروسیس میں جائیں گے. آپ نے تو 900 روپیہ خسرہ نمبر 423 کا لے لیا. ٹھیک ہے جی, اس میں آپ نے اب وہ نئے سرے سے اس میں جائیں گے. وہ انہوں نے کہنا جی اس خسرے میں تو جو ہے وہ آپ کے بھائی کا تو بن گیا. اب وہ کہاں پہ سٹینڈ کریں گے؟ بالکل صحیح ہے. اتنی پیچیدگی ہے, کسی کو اس کے متعلق کوئی نالج نہیں ہے, کسی کو یہ نہیں پتا کہ یہ کرنا کس نے ہے. کیا جو آپ نے قیاسیں بنائی ہوئی ہیں, جو قیاس ہے وہ کرے گی, پٹواری دے گا. بھائی پٹواری تو پہلے ہی فرد آپ کو دے رہا تھا, بالکل دے رہا تھا, وہ تو پیسے لے رہا تھا آپ سے. چلے زیادہ لے لیے کم لے لیے وہ بھی نہیں لینے چاہیے, وہ تو الگ بات ہے نا, وہ الگ بات ہے. پھر آپ نے اس کے اوپر کیا بنا دیا, کمپیوٹر قیاس بنا دی. اب کمپیوٹر کا قیاس جو ہے وہاں پہ ایک نیا بھنڈار بکس کھول دیا گرین سرٹیفکیٹ والا. نو, اس سے پہلے جو کمپیوٹرائز فرد آپ لے رہے ہیں بالکل صحیح ہے, وہ آپ نے کھول دیا. جناب یہ پیسے دیں جی, 800 روپیہ دے دیں. ٹھیک ہے جی, یہ فرد برائے ریکارڈ آپ نے لینی ہے. بالکل صحیح ہے. پٹواری جو تھا وہ 500 لیتا تھا, آپ نے یہاں پہ 800 لے لیا. ٹوکن لینا پڑتا ہے, ٹوکن لے کے. مثلا میں 2 روز ہو گئے, میں وہاں ایک سینٹر میں گیا ہوں, شالیمار سینٹر ہے یہ GT روڈ پہ. اتنا رش ہے, اتنی فیملیاں ذلیل ہو رہی ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ان کے ساتھ ہیں. کسی نے باہر جانا ہے, وہ کہہ رہا کہ میں اپنی پراپرٹی کو کلوز کر کے چلا جاؤں. مثلا اتنی فیک انٹریاں ہوئی ہیں, اتنی فیک انٹریاں ہوئی ہیں, سمجھ نہیں آ رہی.